बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। नाजरीन, इस वक्त खेल वहीं पे पहुंच गया जहां से ये शुरू हुआ था। ये खेल शुरू हुआ था -1 से कि इमरान खान को माइनस करना है, और तब से लेकर अब तक लड़ाई यही चल रही है कि कौम इमरान खान को माइनस होने नहीं दे रही। ना इमरान खान हार मानने के लिए तैयार है, और एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान की सारी मुखालिफ सियासी जमातें वो ये जानते हैं कि अगर ये आदमी माइनस ना हुआ तो हम बहुत हद तक माइनस हो जाएंगे। अब इस मसले की वजह से अब एक नया दबाव क्रिएट किया जा रहा है। यानी हुकूमत खुलकर कह रही है कि इमरान खान से खुद को अलहदा कर लें तो फिर हम बातचीत कर सकते हैं। यानी इमरान खान साहब के बयानिए से, इमरान खान साहब से अपने आप को अलग कर लें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, तो फिर उनके साथ बातचीत हो सकती है। एक तो बातचीत के लिए मिन्नत तरला कोई नहीं कर रहा। मैंने देखा नहीं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, हम वो ये जरूर कहते हैं कि मुल्क के लिए हम बातचीत करना चाहते हैं, और हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में जो स्पेस छीन ली गई इदारों से या पार्लियामान से, वो उनको वापस दी जाए, सियासी जमातों को जमहूरी हक उनका लौटाया जाए। उसके लिए वो अपनी कोशिश करते रहते हैं। अब इमरान खान साहब को दहशत गर्द डिक्लेयर किया जा रहा है। ये बार बार कहते हैं जी दहशत गर्द है, मुल्क दुश्मन है। मैं चंद सवालात आपके सामने रखता हूं। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इमरान खान साहब ने कोई मुसल्ला विंग बनाया हुआ है? आज तक आपको ऐसी कोई खबर मिली? कोई भी नहीं। ये कहते हैं जी असला आ गया, ये आ गया जलसा के अंदर या जलसागाह के अंदर। आज तक दिखाएं ना कितनी बंदूकें इन्होंने देखी हैं। बेशुमार लोगों के साथ बंदूकें बेशुमार देखी गई हैं, लेकिन इमरान खान साहब के जलसागाह में तो नहीं देखी गई। कोई मुसल्ला विंग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नहीं बनाया। क्या आज तक कोई बोरी बंद लाश मिली जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बोरी बंद लाशें जो हैं वो जमा की हों? वो जो लोग ये काम करते थे वो आजकल एस्टेब्लिशमेंट के साथ हैं। क्या कोई करप्शन के मेगा स्कैंडल इमरान खान साहब के निकले कि ये भी है, वो भी है, वो भी है? बताएं ना। उस्मान बुज़दार पे इतने घटिया इल्जामात लगाए, एक भी मुकदमा बताएं कहां है उसके ऊपर? एस्टेब्लिशमेंट कहती थी ना कि इसने ये भी किया, वो भी किया, वो भी किया। उसने डील कर दी, उसको छोड़ दिया। वो कहते थे बहुत सारे अफसरान, बुशरा बीबी लगाती थी, वो किधर गए सारे अफसरान जिन्होंने रिश्वत दी हुई थी? कहते थे जी कि आसिम मुनीर साहब के पास एक फाइल है बुशरा बीबी के हवाले से जो उन्होंने इमरान खान को दिखाई थी। वो फाइल गुम हो गई। उसके बाद कहां गई वो फाइल? उस फाइल के ऊपर कोई एक मुकदमा भी नहीं बना। फिर क्या कोई अलहदगी पसंद तहरीक इमरान खान साहब ने चलाई है? कोई मनसूबा इस तरह का दिया है? क्या कोई टारगेट किलिंग इमरान खान साहब ने या उनकी पार्टी ने की हो? कभी कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बंदे ने खुद को हमला कर दिया हो, या कभी किसी पुलिस वाले या दीगर फोर्सेस के बंदे में से किसी एक को भी गोली लगी और वो गोली लगने से जख्मी हुआ हो या शहीद हुआ हो, और ये बताएं जनाब इनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मारा? एक भी वाकया आपको ऐसा नहीं मिलेगा। ये एक पॉलिटिकल पार्टी है। आप इसको दहशतगर्द कैसे कह सकते हैं? मुल्क दुश्मन और गद्दार कैसे कह सकते हैं? ये पाकिस्तान में ना एक पुराना ट्रेंड है, जो कहे कि आइन पर अमल करो वो गद्दार है, मुल्क का दुश्मन है, सिक्योरिटी थ्रेट है। वो जो कहे इदारे खसूसन फौज सियासत से अपने आप को दूर रखे, जो ये कहे कि मुल्क भी मेरा फौज भी मेरी, जो अपनी जिंदगी अपने मुल्क के नाम कर दे, ताकि अपने बच्चों से भी अपने आप को दूर कर ले, ऐसे आदमी को ये कहते हैं दहशतगर्द भी है, गद्दार भी है, सिक्योरिटी थ्रेट भी है। जो शख्स भी करप्शन के खिलाफ आवाज उठाए वो दहशतगर्द है, वो सिक्योरिटी थ्रेट है। जो बैरूनी ताकतों को एब्सोल्युटली नॉट कहे, जो गुलामी से इनकार कर दे, जो अमीर और गरीब का फर्क इस मुल्क में खत्म करने की कोशिश करे, जो पहली बार नामूसे रिसालत और इस्लामोफोबिया के हवाले से आलमी सतह पर आवाज उठाए, जो शख्स भी ये करेगा या जो लोग ये करते आए वो सारे गद्दार डिक्लेयर हुए। जिन लोगों ने आजादी से बात करना चाहिए वो सारे गद्दार डिक्लेयर हुए। जिन्होंने बात की कि इदारे सियासत में मुदाखलत क्यों करते हैं, इनका क्या हक है, वो सारे गद्दार और सिक्योरिटी थ्रेट बन गए पाकिस्तान के लिए। सारे के सारे, किसी एक को नहीं छोड़ा, फातिमा जिन्ना तक को नहीं छोड़ा। तो ये पाकिस्तान की कहानी है, कोई नई बात नहीं है, ये पुरानी बात है। अब DGISPR ने जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें एक सबसे बड़ी गलती उन्होंने ये की कि उन्होंने इमरान खान से पूछ लिया नाम लिए बगैर कि तुम हो कौन, हमारी हैसियत क्या है। तब से लेकर अब तक लोग लगातार बता रहे हैं DGISPR को कि इमरान खान है कौन और उसकी हैसियत क्या है। लोग बता बता कर थक गए हैं, लेकिन इमरान खान साहब की शख्सियत और कैरेक्टर इतना बड़ा है कि उसका अहाता लोग नहीं कर पा रहे। कितने सारे मैदान हैं दुनिया के जहां इमरान खान साहब ने नाम रोशन किया है। इमरान खान साहब ने जेल से 7 नकात भिजवाए हैं कौम के नाम, और ये उनका एक बड़ा इंपॉर्टेंट पैगाम है, जिसमें आपको ये पता चल जाएगा कि इमरान खान साहब जिस दिन गिरफ्तार हुए थे उस दिन कहां खड़े थे और आज इतनी लंबी कैद गुजारने के बाद कहां खड़े हैं।
میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں بھی بتایا تھا کہ جتنے بھی لیڈر گرفتار ہوتے ہیں، گرفتار ہونے کے بعد ان کے موقف میں لچک آتی ہے. ان کی جو پارٹی ہے وہ بھی اپنی موقف کے اندر لچک لے کر آتی ہے اور وہ کوشش کرتے ہیں پہلے ہمارا لیڈر باہر آ جائے، اس کے بعد پھر باقی چیزیں ہم دیکھ لیں گے. پہلی پریورٹی ہوتی ہے لیڈر کو باہر لانا. لیکن عمران خان صاحب کی یہ پریورٹی ہے ہی نہیں. وہ اپنی پارٹی کو بھی کہتے ہیں کہ اپنے موقف کے اوپر ڈٹ جاؤ، اور خود وہ کہتے ہیں اس سے فرق نہیں پڑتا کہ میں جیل میں ہوں، چاہے میں 500 دن ہوں، چاہے 500 سال ہوں. اب یہاں جب آپ عمران خان صاحب کا یہ سٹیٹمنٹ سنتے ہیں تو آپ کو آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ وہ 7 چیزیں عمران خان صاحب نے بیان کی ہیں جن کے اوپر وہ ایک قدم بھی پیچھے ہٹنے کے لیے ابھی تک تیار نہیں ہوئے. جو ان کا سٹیٹمنٹ ہے وہ میں آپ کو ایز اٹ از بتاتا ہوں. عمران خان صاحب کے ٹویٹر سے اس کو شیئر بھی کیا گیا ہے. سابق وزیر اعظم عمران خان کا اڈیالہ جیل سے پاکستانی قوم کے نام پیغام. تحریک انصاف نے ہمیشہ آئین اور قانون کے مطابق جد و جہد کی ہے، مگر ملک پر مسلط مافیا ہمیشہ آئین اور قانون کی خلاف ورزی کرتا ہے. 9 مئی اور 26 نومبر کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن کا قیام اور انڈر ٹرائل اسیران کی رہائی ہمارے جائز مطالبات ہیں. یہ وہ 2 مطالبات ہیں جو عمران خان صاحب نے کہے تھے کہ میں اپنی سول نافرمانی کی تحریک کو روکوں گا. اگر آپ یہ مطالبات مانتے ہیں تو پھر مذاکرات اس کے بعد ہوں گے. میں سول نافرمانی کی تحریک چند دنوں کے لیے مؤخر کر رہا ہوں. اس دوران تحریک انصاف کے خدوخال اور ٹائم لائن کا فیصلہ کروں گا. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. 7 ایسی وجوہات ہیں جن کی وجہ سے ہمارے لیے سول نافرمانی کی تحریک شروع کرنا ضروری ہو چکا ہے. اب سول نافرمانی کی تحریک پہ بہت تنقید ہو رہی تھی. عمران خان صاحب کی اپنی پارٹی کے اندر کئی لوگ جو ہیں وہ اس کے اوپر پوری طرح آواز نہیں اٹھا رہے تھے. لوگ ڈرے ہوئے تھے اور عمران خان کی پارٹی کے لوگوں کو بلیک میل بھی کیا گیا. یہ کہا بھی گیا کہ دیکھیں آپ ہیں تو پاکستانی، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ پاکستان کے اندر سول نافرمانی کی تحریک چلا کر ملک کو نقصان پہنچائیں. یہ سوال اٹھایا گیا. اب اس پہ عمران خان صاحب نے جواب دیا کہ ہمیں کیوں یہ تحریک چلانی پڑ رہی ہے. تو یہ 7 وجوہات ہیں جو عمران خان صاحب نے بتائی ہیں. نمبر 1، 2023 میں لندن پلان کے تحت پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلیوں کے الیکشن آئین کے برخلاف 90 دن کے اندر نہیں کرائے گئے کیونکہ الیکشن سے پہلے تحریک انصاف کو ختم کرنا مقصد تھا. پہلی وجہ انہوں نے بتائی کہ ہمارے ساتھ پہلی زیادتی جو بڑی ہوئی. ابھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میری حکومت کیسے گرائی گئی، وہ اس کے بعد 2023 میں آئے. انہوں نے کہا جی ہمارے الیکشن ہی نہیں کروا رہے تھے. یہ 90 دن آئین اور قانون کہتا ہے، انہوں نے آئین اور قانون توڑ دیا. الیکشن نہیں کروا رہے تھے کہ پی ٹی آئی کا پہلے صفایا کرو. نمبر 2، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی سے پہلے ہی مجھ پر 140 سے زائد مقدمات بنا دیے گئے. رینجرز نے مجھے اسلام آباد سے اغوا کیا جس کو سپریم کورٹ نے غیر قانونی قرار دیا. 9 مئی ایک فالس فلیگ آپریشن تھا جس کے تحت ہمارے لوگوں کو گرفتار کرنا مقصد تھا. 10,000 افراد کو گرفتار کر کے جھوٹے مقدمات میں جیلوں میں ڈال دیا گیا. ہمارے کارکنان اور پارٹی رہنماؤں پر تشدد کیا گیا، ان کے گھروں کو توڑا گیا، ان کے خاندانوں کو ہراساں کیا گیا. اب تک کے لیے اتنے. اپنا خیال رکھیے گا. اپنے چینل کا بھی اللہ حافظ.